वज़्कुरुल्लाह फ़ी अय्यामिन मअदूदात, और याद करो अल्लाह को गिने चुने दिनों में। इसका ये मतलब नहीं कि सिर्फ वहीं पर, आम दिनों में भी अल्लाह को याद करो, लेकिन उन दिनों में ख़ास तौर पर, और उन दिनों का हर अमल अल्लाह की याद पर मबनी होता है। और ये अय्याम मादूदात से मुराद अय्याम तशरीक़ हैं। और अय्याम तशरीक़ कौन से होते हैं? 11, 12, 13, 3 दिन जो मिना में गुजारे जाते हैं। पीछे मुज़दलिफ़ा तक की बात हुई थी ना, अब मुज़दलिफ़ा से आगे के दिनों की बात हो रही कि उसमें क्या करना है। बेसिकली तो सारे रिचुअल्स आपको सिखाए जा रहे हैं कि अरफा में जाना है, मुज़दलिफ़ा में जाना है, और ये मिना में क़याम करना है, और मिना के दिनों में क्या करना है? अल्लाह को याद करना है। और हदीस से भी हमें पता चलता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अय्याम तशरीक़ अय्याम अक्लिन व शुर्बिन व ज़िक्रिल्लाहि अज़्ज़ा व जल्ला। अय्याम तशरीक़ अय्याम अक्लिन व शुर्ब। अय्याम तशरीक़ क्या है? खाने पीने के दिन है और अल्लाह का जिक्र करने के दिन है, और कुछ नहीं करना होता वहाँ। कंकरियाँ वगैरह भी मारना दरअसल अल्लाह ही का जिक्र है, क्योंकि कंकरी मारते हुए भी क्या करते हैं आप? बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कहते हैं। फमन ताज्जला, तो जो कोई जल्दी करे, किस बात में? मिना से निकलने में। फी यौमैन, 2 दिनों में, 2 दिन ठहर के निकल जाए, और ये 2 दिन अय्याम नहर के बाद है। 11 और 12 मुराद है इससे, अय्याम नहर इसमें शामिल नहीं। फला इस्मा अलैह, तो उस पर कोई गुनाह नहीं। वमन तअख्खरा, और जो कोई डिले करे, फला इस्मा अलैह, उस पर भी कोई गुनाह नहीं। यानी 13वीं तारीख तक मिना में ही रहे, लेकिन शर्त है एक, लिमन इत्तका, उसके लिए जो अल्लाह से डरे। क्योंकि तकवा के बगैर अगर सिर्फ खुद नुमाई के लिए या अपने आप को बहुत इबादत गुजार बताने के लिए इंसान वहाँ एक दिन और रह रहा है, ये कहने को देखो सब तो चले गए, हम तो यहीं रुके हुए हैं, ये ठीक नहीं। ये अल्लाह की खातिर रुकना नहीं। वत्तकुल्लाह, और अल्लाह से डरो। वअलमू, और जान लो, अन्नकुम इलैहि तुहशरून, कि तुम सब उसी की तरफ इकट्ठे किए जाओगे। ये है हज का सबसे बड़ा सबक। हज का एक्सपीरियंस करने के बाद जो लेसन इंसान सीख सकता है वो क्या है कि जिस तरह अरफात में और मिना में लोग एक जगह इकट्ठे हैं, क़यामत का दिन भी ऐसा ही एक मंजर पेश कर रहा होगा। वहाँ भी सब लोग इकट्ठे होंगे। यहाँ भी अल्लाह की खातिर जमा हुए, और वहाँ भी अन्नकुम इलैहि तुहशरून, उसी की तरफ हशर होगा। हा शीन रा। तो हज का सबक क्या है? आखिरत की याद। हदीस में इसकी वजाहत आती है कि कैसे इकट्ठे होंगे लोग, कैसे हशर होगा लोगों का। जैसे कुरान पाक में भी आता है, ज़ालिका हश्रुन अलैना यसीर, ये इकट्ठा करना हमारे लिए बहुत आसान है, क्योंकि हम सब उसी तरफ चलते चले जा रहे हैं। या अय्युहल इंसानु इन्नका कादिहुन इला रब्बिका कदहन फमुलाकी, कुशा कुशा रब की तरफ जाने, वहाँ जाके सब उसी से मुलाकात करेंगे। सही मुस्लिम की हदीस है, वन्नासु युहशरून हुफातन औरातन गुरलन बुहमन। ये कैफियत है हशर की। लोग इकट्ठे किए जाएंगे, हुफातन, नंगे पाँव, कोई जूता नहीं होगा किसी के पास, औरातन, नंगे जिस्म, नंगे बदन, किसी पे कपड़ा नहीं होगा। एक और हदीस में आता है ना, हज़रत आयशा ने पूछा कि हम सब नंगे होंगे, तो आपने फरमाया, आयशा किसी को देखने का होश कब होगा? किसी को भी, कोई किसी की तरफ नहीं देखेगा। और ये वजह आपने देखा होगा कि हज में भी जबकि इतने ज्यादा करीब मर्द और औरतें होती हैं, किसी का होश नहीं होता कि कौन है साथ, मर्द है या औरत है, कौन जा रहा है कौन नहीं। गुरलन, बगैर खतने के, खतने से पहले जैसे होता ना बच्चा, इस तरह होंगे। गुरलन बुहमन, बगैर माल के, किसी के पास कोई पैसा नहीं होगा। हज में तो लोग पैसे साथ रखते हैं ना, वहाँ कोई पैसा नहीं होगा। ये क़यामत के दिन का उठना है। तो वज़्कुरुल्लाह फ़ी अय्यामिन मादूदात, इन दिनों में अल्लाह को कसरत से याद करो। फिर जिक्र से मुराद क्या है बताइए, क्या क्या करना होता है? जिक्र किस किस तरह होता है? ज़बानी, क़ल्बी, अमली। यहाँ सिर्फ ज़बानी तकबीरात पढ़ना मुराद नहीं, अगरचे मिना के दिनों में सबसे कसरत से जिक्र क्या होता है? ज़बानी होता है, लेकिन यहाँ मुराद ज़बानी जिक्र नहीं। इसकी वजाहत मुस्नद अहमद की एक हदीस से होती है कि यहाँ जिक्र से क्या मुराद है। फरमाए, इन्नमा जुइलत तवाफ़ु बिल बैति व बिस्सफ़ा वल मरवति व रमील जमार लिइक़ामति ज़िक्रिल्लाह। तकबीरात हैं, दिल में अल्लाह की याद है, लेकिन और क्या क्या अल्लाह की याद है? इन्नमा जुइलत तवाफ़ु बिल बैत, तवाफ़ क्योंकि इन्हीं दिनों में होता है ना तवाफ़ भी, व बिस्सफ़ा वल मरवा, सही, व रमील जमार, कंकरियाँ मारना, ये सब क्या है? लिइक़ामत ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह के ज़िक्र को कायम करने के लिए। ये सब अल्लाह की याद के लिए कायम किए गए। तो ये अमली ज़िक्र है। तो वज़्कुरुल्लाह से मुराद सिर्फ तकबीरात नहीं, बल्कि क्या क्या है?
طواف بھی، سعی بھی، رمی جمار بھی، یہ سب ذکر اللہ ہے۔ تو اس آیت سے 2-3 حکم پتہ چل رہے ہیں نا۔ نمبر 1 اللہ کی یاد زبان اور عمل دونوں سے۔ نمبر 2 منا کا قیام 2 دن یا 3 دن۔ نمبر 3 تقوی۔ اور ایک چیز جو ساری آیات میں اور سارے عبادات میں غالب آپ کو ملے گی وہ کیا ہے؟ تقوی، کہ اللہ سے ڈرو، کیونکہ جب اللہ کا ڈر ہوگا تو انسان کے تمام اعمال درست ہو جائیں گے۔ اس قرآن مجید پہ حیرت ہوتی ہے، چند آیات میں پورا سفر حج جو ہے وہ مکمل کر دیا گیا ہے۔ اس میں آپ دیکھیے کہ حج شروع ہوتا ہے 8 ذو الحج سے، جس کو یوم الترویہ کہتے ہیں، اور اس میں حاجی مکہ سے منا کی طرف جاتے ہیں۔ میں دوبارہ بتاتی ہوں، 8 تاریخ کو زوال آفتاب کے بعد بہتر یہ کہ انسان طواف کر کے نکلے، نہیں تو ڈائریکٹ اپنے گھر سے بھی نکل سکتا ہے، یا جہاں آپ نے قیام کیا وہ ہو، منا جائیں گے۔ یہاں ظہر، عصر، مغرب اور عشاء اور فجر 5 نمازیں پڑھنے کے بعد آپ 9 تاریخ کی صبح کو منا سے عرفات کی طرف جائیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حج کیا تھا تو عرفات جانے سے پہلے نمرہ کی وادی میں آپ رکے تھے، اور پھر زوال آفتاب کے بعد آپ عرفات گئے تھے۔ پھر عرفات میں مغرب تک قیام۔ مغرب کی اذان جب ہوتی ہے تو اس وقت وہاں سے سب قافلے چل پڑتے ہیں، اور یہ حیرت ہوتی ہے کہ اذان سن کر کوئی بھی وہاں نماز نہیں ادا کرتا، وہاں سے چل پڑتے ہیں اور واپس منا کی طرف آنا ہوتا ہے۔ لیکن بیچ کی جو رات ہے 9 اور 10 کی درمیانی رات، وہ مزدلفہ میں قیام ہوتا ہے جہاں مشعر حرام ہے، اور پھر یہاں پر مغرب اور عشاء جماعت اکٹھی ہوتی ہے، اور پھر فجر پڑھ کر اللہ کا ذکر کر کے پھر یہاں سے روانگی ہوتی ہے، پھر واپس منا آ جاتے ہیں 10 ذو الحج۔ منا آنے کے بعد 3 کام ہوتے ہیں، یعنی کنکریاں ماری جاتی ہیں، قربانی کی جاتی ہے، اور سر منڈایا جاتا ہے یا بال کٹائے جاتے ہیں، یہاں کے تحلل اول ہو جاتا ہے۔ پھر باقی یہ 3 ایام تشریق ہیں، ان میں طواف بھی کیا جاتا ہے اور منا میں قیام کیا جاتا ہے۔ 2 دن بھی آپ رک سکتے ہیں اور تیسرا دن بھی رک سکتے ہیں، لیکن واجب نہیں ہے تیسرا دن رکنا۔ جو رکنا چاہے تو بہت اچھا ہے، جو جتنی محنت کرے گا اتنا اجر پائے گا، لیکن اجر تقویٰ کے ساتھ ہے۔ تو حج کا جو سفر ہے بنیادی طور پر محبت اور شوق کا سفر ہے، صبر کا سفر ہے، آخرت کی یاد دلانے کا سفر ہے، میدان حشر کو ایکسپیرینس کرنے کا سفر ہے، اور ایک تربیتی سفر ہے جس میں انسان بہت سی برائیوں کو چھوڑتا ہے، لرننگ بھی ہے اس میں، اور اللہ کا ذکر کثرت سے ہونا چاہیے، اور ہر دم اللہ کی اطاعت پر قائم رہنا چاہیے۔ انسان اپنی طرف سے تو کوشش کر رہا ہوتا ہے، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو ایمرجنسی کی کیفیت ہو جاتی ہے، بس جان بوجھ کے نہ کرے۔ تحلل اول، بیسیکلی حج کا جو سفر شروع ہوتا ہے اس میں احرام پہننا ہوتا ہے، خاص طور پر 8 تاریخ کو احرام باندھ کر انسان گھر سے نکلتا ہے، تو اس میں کچھ چیزیں اس پر حرام ہو جاتی ہیں جو حاجی ہوتا ہے، جس میں بال کاٹنا، بال توڑنا، پودے توڑنا، کسی کو نقصان دینا، شوہر اور بیوی کا تعلق، ایون گفتگو بھی اس قسم کی کوئی، یہ سب منع ہو جاتا ہے۔ لیکن جب 10 تاریخ کو آپ قربانی کر چکتے ہیں، بال منڈا چکتے ہیں، تو طواف اگر ہوا ہو یا نہ تو آپ حلال ہو جاتے ہیں۔ اس میں حلال سے مراد یہ ہے بال آپ کٹا سکتے ہیں، یا جیسے قربانی کرتے ہیں، ویسے تو کسی جانور کو مارنا بھی منع ہے تو قربانی کر سکتے ہیں، لیکن شوہر اور بیوی حلال نہیں ہوتے، وہ جب طواف ہوتا ہے تو اس کے بعد حلال ہوتے ہیں، وہ تحلل لسانی ہوتا ہے۔ یوم النحر، یہ قربانی کا دن ہوتا ہے، نحر کہتے ہیں گلا کاٹنے کو، تو اس دن جانوروں کے گلے کٹتے ہیں، قربانی ہوتی۔ اگر آپ حج کے لیے نہیں نکلے اور ایام ذو الحج جب شروع ہوئے ہیں تو حاجیوں کے ساتھ مماثلت کے لیے اگر آپ قربانی کرنا چاہتے ہیں خاص طور پر، تو پھر ناخن اور بال نہ کاٹ دیں، جیسے حاجی احرام میں ناخن بال نہیں کاٹتا۔